अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन व्यूअर्स। आप देख रहे हैं मतलूब वड़ैच ऑफिशियल और मैं मतलूब वड़ैच आपसे मुखातिब हूँ। जनाब, सियाने कहते थे कि शीशे के घर में बैठ के किसी दूसरे पे पत्थर फेंकना और फिर ये तसव्वुर कर लेना कि मैं खुद महफूज रहूँगा, मेरा इस घर में, शीशे के घर में मेरा घराना, मेरा कुंबा, मेरा कबीला, मेरा ख़ानदान या मेरे लोग वो महफूज रहेंगे। बाहर से आने वाली संगबारी, जब बाहर से संगबारी आएगी तो मेरा शीशे का घर चिकनाचूर हो जाएगा। लिहाजा मुझे किसी दूसरे पे पत्थर फेंकने से पहले ये बात अपने जहन के अंदर रखनी चाहिए और हर शख्स को रखनी चाहिए। नाज़रीन, जब हम देखते हैं गल्फ़ के, मिडल ईस्ट के हालात, और आपने देखा सऊदी अरब है, मस्कत, ओमान, शारजा, अबू धाबी और अलैन, रास अल खैमा, कुवैत, कतर, अमान, जॉर्डन, ये सारी छोटी छोटी स्टेट और इसमें बड़ी स्टेट सऊदी अरब जैसे बड़े कंट्री भी शामिल हैं। तो जब आप इनके देखते हैं कि इनकी जो पिछला रवैया, आप चले जाएं पिछले 20, 30, 40 सालों से जो इनका रवैया है, वो तेल की नेमत आने के बाद जिस कदर तेज़ी से इनका मेयार ज़िंदगी बदला, उतनी ही तेज़ी से इनका जहन भी बदलता चला गया। इनके अफकार, इनके ख्यालात, इनकी रवायात, इनकी सकाफत बदलती चली गई। बहुत साल पहले की बात है, मतलब 15-20 साल शायद ज़्यादा हो गए हैं। मैं दुबई में अपने फैमिली के साथ, बच्चों के साथ गया, तो एक ट्रांजिट था हमारा, कुछ दिन रुकना था। तो मेरे बच्चों ने मुझे कहा कि पापा, हमने इनके ये अरबों के चेहरे पे जब हम उनसे कलाम करते हैं तो यानी मुखातब होते हैं तो उनके चेहरे पे एक अजीब सी रौनक होती है, जैसे बेजार, जैसे। तो इसकी क्या वजह? हमने किसी इमिग्रेशन ऑफिसर को मुस्कुराते हुए नहीं देखा। हालांकि बच्चों को वो तजर्बा यूरोप का, अमेरिका का वो था, इसलिए वो उनका दिल में एक ये बच्चे थे, इस बात को महसूस किया कि वो इमिग्रेशन वाले अंकल वो हैं जो वो स्माइल नहीं है उनके चेहरे पे। तो मैंने कहा, ये सब बेटा, ये वो हमें अजमी समझते हैं, वो हमें अरब नहीं समझते। और अरब और अजम के इस फ़र्क को मिटाने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, अल्लाह ज़ुल जलाल वाल इकराम ने अपने नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर किया। आपने उनको दुनिया में भेजा, आपने उनको, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें इनकी हदायत के लिए भेजा। ये यही वो जो औरत की कदर नहीं करते थे, बहन की कदर नहीं करते थे, वो एक खलकत, इन जो अल्लाह की खलकत थी उसकी कदर नहीं करते थे। अल्लाह ने इसके लिए बेशुमार रसूल उधर जो है उनको भेजा, उनको उतारा उस खित्ते में। लेकिन ये अभी तक इनके ज़हन में, हालांकि अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में ये क्या कमाल कह दिया है कि किसी अरबी को किसी अजमी पर और अजमी को किसी अरबी पर और काले को गोरे पर, गोरे को काले पर और अमीर को गरीब पर, और किसी कोई फ़ोक़ियत हासिल नहीं। अगर फ़ोक़ियत हासिल है तो वो सिर्फ उसका अपना अमाल पे, अमाल के बेसिस पे उसकी आपको किसी पे फ़ोक़ियत हासिल हो सकती है। तो ये मैं एक छोटी सी मिसाल दी है, ऐसे मेरे ज़हन में अभी बात करते हुए आ गई कि ये और आज भी यही वजह है। लाखों पाकिस्तानी तेल की नेमत मिलने के बाद, आपको, आप में से बहुत से लोगों को ये पता होगा कि एमरेट्स एयरलाइन और एमरेट्स के बैंक और दूसरी बेशुमार चीज़ें, ये
پاکستانیوں نے سے انہوں نے یا تو کاپی کی یا پاکستان نے ان کو ان کے بنانے میں، ان کے قائم کرنے میں اپنی جو ہے وہ اسپیشلسٹی جو تھی وہ ان کو مہیا کی۔ تو لیکن آج آپ ان کا دیکھیں، ایک رونق ہے۔ جب میں دبئی میں بہت زیادہ رہتا تھا شہید محترم بینظیر بھٹو کے ساتھ، تو ہم ان کے اکثر ان کی انویٹیشن محترمہ کو ہوتی تھی مجھ سے پروگرام میں، تقریبات میں، شادی بیاہ، ان کے ذاتی، تو میں ان کے ساتھ جایا کرتا تھا۔ تو میں محسوس کرتا تھا کہ اگر میں کہیں آپ کو ان کو کہیں بعض سڑک پہ مل جاؤں تو یہ میرے ساتھ کلام نہ کریں، یہ اپنا دیکھ کے چہرہ انڈین پاکستانی سمجھ کے، بنگلہ دیشی سمجھ کے، یا سری لنکا وغیرہ، یہی ہے نا 3-4 کنٹری جن کے آپس میں ملتے ہیں، چہرے مشابت کھاتے ہیں۔ تو وہ جناب، لیکن اس وقت چونکہ میں محترمہ کے ساتھ ہوں تو وہ یہ بڑے آگے پیچھے سارا پروٹوکول ہو رہا ہے۔ تو یہ اچھا، یہ تو ایک بات تھی۔ اب ہم اس پہ بات چلیں، پھر کبھی اور اس کے متعلق ولاگ ہوا تو اس پہ بات کریں گے۔ لیکن آج میں کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے اپنے ارد گرد، ایران ہے، کسی کو، ویسے تو بحرین بھی شیعہ آبادی اس میں بھی کافی ہے، سعودی عرب میں کے 2 صوبے بھی مکمل طور پر شیعہ آبادی سے تعلق۔ اچھا، آج ہم نے شیعہ، سنی، اہل حدیث، دیوبند، بریلوی اور ان مسلکوں پہ بات نہیں کرنی، لیکن جینے کا حق تو سب کو ہے۔ بسیط مسلمان پاکستان بنا، پاکستان کے جھنڈے کے اندر وائٹ کلر کو ہمارے جو خالق تھے پاکستان کا جھنڈا جنہوں نے تیار کیا تھا، چودھری رحمت علی، انہوں نے اس کو باقاعدہ یہ مینشن کیا کہ یہ منارٹی کی جگہ ہے، یعنی مذہبی منارٹی کی۔ ملک میں، ہمارے ملک میں جو رہتا ہے وہ پاکستانی ہے، وہ سنی ہے، شیعہ ہے، وابی ہے، دیوبندی ہے، بریلوی ہے، یا وہ کرسچن ہے، ہندو ہے، سکھ ہے، عیسائی ہے، احمدی فرقے سے تعلق رکھتا ہے، یا کوئی بھی ہے، وہ مذہبی منارٹی ہیں، لیکن وہ پاکستان میں ایز اے سٹیزن وہ منارٹی نہیں ہے۔ اور یوں بھی میں نے دیکھا کہ یورپ میں مجھے نکلے ہوئے 4 دہائیاں گزر گئی، اب میں نے دیکھا ہے کہ آپ کسی بھی ملک میں سخت سے سخت قوانین والے ملک میں چلے جاؤ، اس کے امیگریشن لا جتنے مرضی سخت ہوں، لیکن وہ ایک مخصوص عرصے کے بعد آپ کو نیشنلٹی دے دیتے ہیں۔ آپ ان کے پاس جاؤ، آپ کو نیشنلٹی تو دور کی بات، یہ ابھی 60 سال کی عمر ہو جو تو کہتے ہیں کہ اب یہ بوجھ ہوا ہے، اب یہ بیمار رہنا شروع ہو جائے گا، اس پہ اخراجات آئیں گے، تو یہ وہ اس کو فرق کر کے واپس بھیج دیتے ہیں، کویت اور دوسرے تمام ممالک بھی۔ اور وہ لوگ جو اپنی پوری زندگی 30-40 سال کسی جوانی کے بعد، جوان ہونے کے بعد، یعنی 20 کے بعد کسی کو 30-40 سال دے دینا، مطلب پوری زندگی آپ نے اس کنٹری کو دے دی ہے، مگر وہ جب چاہا 1 منٹ میں خلا کر کے آپ کو نسا دیں گے۔ یہ ہے ان کا رویہ عام لوگوں کے ساتھ۔ خیر، مجھے ان کے رویوں سے ذاتی طور پہ مجھے اس لیے پرابلم نہیں ہے کہ ہمیں پتہ ہے کس طرح عزت کرنی ہے اور عزت کروانی ہے، لیکن دوسری طرف چل جائیں، آپ ان کے جتنے بھی ارد گرد پاکستان سمیت سبھی کنٹری سے، ایران سے خاص طور پہ، یہ انہوں نے خاص مخاصمت رکھنی ہے۔ اگر یہ انسان کو انسان سمجھیں اور یہ تصور کر لیں، یہ خیال کر لیں کہ یہ لوگ بھی ہماری طرح انسان ہیں، ان کے خدا کے گھر میں ہمیں پہچانا جائے گا، ہمیں تولا جائے گا۔ وہ جیسا جمہوریت میں بھی کہتے ہیں کہ جمہوریت وہ طرز سیاست ہے کہ جس میں بندوں کو گنا جاتا ہے، تولا نہیں جاتا۔ تو یہ تو مطلب ان کی تو جمہوریت ہے ہی نہیں۔ مجھے یہاں پہ ایک واقعہ یاد آیا، میں اکثر اس کو کوٹ کرتا ہوں اپنے ولاگ میں، اپنے
वर्ल्ड वाइड जो अपने कॉलम लिखता हूँ उनमें भी अक्सर मैं कोट करता हूँ, करना पड़ जाता है रेफरेंस के लिए। एक दफ़ा शैमून आंजहानी शैमून पेरेस जो इसराइल के मुतअद्दिद दफ़ा सदर भी रहे और मुतअद्दिद बार वो इसराइल के प्राइम मिनिस्टर वज़ीर आज़म भी रहे। चीज़ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने एक उनके पास हमें हमारी मीटिंग तय करवाई और मैं उस मीटिंग को अटेंड करने गया। तो वो जनाब उनसे मेरी बात हुई तो पैगाम के मोहतरमा का पैगाम जो था उस पैगाम को देने के बाद हमारी बातें भी हुई, इशाइया भी था। तो वो कहने लगे कि मैंने उनसे पूछा कि आप ये फ़लस्तीनियों के साथ सुलह क्यों नहीं करते पूर्णमन तरीके से? उन्हें भी जीने का हक है, आपको भी जीने का हक है, उन्हें भी एक मुल्क चाहिए, आपको भी एक मुल्क चाहिए, क्योंकि आप दो अलग-अलग कौमें हैं। जैसे पाकिस्तान इंडिया के साथ अलग हो गया, हम 800 साल 1000 साल रहे उनके साथ, उसके बाद कुछ ऐसा बन नहीं रहा था प्रोग्राम, तो आप ही इस तरह क्यों नहीं करते? तो वो कहने लगे कि हम तो बड़ी देर से अरबों को एक मुल्क, ये मैं शैमून पेरेस की बात बता रहा हूँ, वज़ीर आज़म शैमून पेरेस की। वो मैं अब नेतन्याहू की बात नहीं, उसके फलसफे या वो क्या सोच रखता है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, आंजहानी शैमून पेरेस की। वो कहने लगे कि हम तो अरबों को एक अल्लाह तक ममलकत देने को तैयार हैं, लेकिन वो खुद अरब नहीं चाहते कि हम उनको ये ऐसे कंट्री बना के दें। तो अभी जो वाक़यात हुए हैं, अभी जो हालात हुए हैं, उसके तनाज़ुर में मैं देखूँ तो उस वक्त भी मैंने उनसे पूछा वो क्यों? तो वो मिस आंजहानी शैमून पेरेस कहने लगे कि अरब नहीं चाहते कि हमारे बिल्कुल आइन दरमियान हमारे सेंटर में एक जमहूरियत पसंद, क्योंकि फ़लस्तीनी और हम फ़िलहाल इकट्ठे रह रहे हैं और यहाँ जमहूरियत की बात होती है। हम ना तो यहाँ सल्तनत है, ना सुल्तान है, ना इमारत है, ना अमीर है, ना को किंग बादशाह है। हम एक सदर और वज़ीर-ए-आज़म और पार्लियामेंट को मुंतखब करते हैं। और अरब की क्या ये बर्दाश्त करेंगे कि उनके उन उमरा, उन सलातीन, उन बादशाह सलामत के दरमियान एक जमहूरियत पसंद छोटा सा मुल्क फ़लस्तीन बन जाए? फिर उन्हें भी उनकी तकलीद करनी पड़ेगी, उन्हें भी उनके जैसा उनको फिर वो कहते हैं ना, वो हमसाए खरबूजे को देखकर खरबूजे का रंग पकड़ता है। तो इस तरह से वो अरबों के दरमियान एक खौफनाक तशाज़ुम शुरू हो जाएगा। इसलिए अरब नहीं चाहते कि एक आज़ाद फ़लस्तीन की। अच्छा, ये बात मैं आपको बताते हुए मैं ये भी बताता चलूँ कि ये अल्फाज आंजहानी शैमून पेरेस के थे और मतलब मैंने अक्सर जगह ये कोट करने का मकसद ये है कि तब इसराइल की ये सोच थी और आज भी कहीं ना कहीं आप अब भी 170 के करीब दुनिया के जो कंट्रीज़ हैं, 193 रिकग्नाइज कंट्री में से 170 कंट्री तस्लीम कर चुके हैं फ़लस्तीन को। लेकिन ये फ़लस्तीन का क़याम, किबला अव्वल की आज़ादी, ये ऐसा वाक़या रूनुमा होना अल्लाह करे हमारी ज़िंदगी में, ये तब होगा जब अरब चाहेंगे। जब तक अरब नहीं चाहेंगे, अजम से उठ के एक पाकिस्तान या एक भारत के मुसलमान या श्रीलंका के मुसलमान या अफ़गानिस्तान के मुसलमान या कहीं इंडोनेशिया के या मलेशिया के मुसलमान या अफ्रीका के किसी मुसलमान मुल्क, सूडान या यमन के कहने पे ये आज़ाद नहीं होंगे। ये फ़लस्तीन आज़ाद नहीं करेगा इसराइल, वो क्योंकि उधर रहना अरबों को है, इसराइल को है, फ़लस्तीनियों का है। इसलिए इनकी अंडरस्टैंडिंग ज़रूरी है, इनका मायदे पे। और आप आज आप देखें, कोई भी अरब इस बात को मानने को तैयार नहीं है, खुद इसराइल भी ये बात अब मानने को तैयार नहीं है। तो लेकिन ये जंग अब देखें ईरान के साथ क्या हो रहा है। आज ईरान की बारी आई, ये एक पहले इसी तरह पहले लीबिया की बारी आई, लीबिया को काटा गया और फिर मुअम्मर कज़ाफ़ी, मैं शहीद कहूँगा उन्हें, जिस तरह उन्हें मारा गया
جیسی سزا عالم اسلام کے اندر بولنے کی ان کو دی گئی. وہ ان عربوں کو جانتے تھے، وہ ان کے ساتھ ہاتھ ملاتے ہوئے گلو پہن کے ہاتھ ملاتے تھے ان عرب بادشاہوں کے ساتھ. جب کہ میٹنگ ہوتی تھی تو وہ گلو پہن کے ان سے ہاتھ ملاتے، ہاتھ ملانا پسند نہیں کرتے تھے. پھر وہ صدام حسین، انہیں بھی شہید کہنا پسند کروں گا کہ انہوں نے جو جرأت دکھائی، جو ولولہ، جو سارا کچھ کیا، فلسطین کی آزادی کی بات کے سب سے بڑے دائی تھے، انہیں کس طرح مارا گیا. پھر بشار الاسد کو کیسے نکالا گیا، کیسے ان کو باہر کیا گیا، شہید ذوالفقار علی بھٹو کو کیسے مارا گیا. تو یہ اتفاقیہ، یہ حادثات نہیں تھے. آج علی خامنئی صاحب کو کیسے شہید کیا گیا، پھر اس سے پہلے حماس کے لیڈر کو، پھر اس سے پہلے حسن نصر اللہ حزب اللہ کے لیڈر کو کیسے شہید کیا گیا. اور یہ ایک چھوٹا سا اسرائیل جس کی 70 لاکھ آبادی ہے، یعنی ہمارے گجرانوالہ سے کی ٹوٹل آبادی سے بھی تھوڑی آبادی ہے اس کی، اس اسرائیل نے وہ کہنے کو تو عربوں کا ناک میں دم کیا ہوا ہے. میں اکثر یہ بھی کہتا ہوں کہ جب یہ امریکہ نے ایک بوتل کو جن کے اندر، ایک جن کو بوتل کے اندر بند کیا ہوا ہے، اور جب یہ عرب بچے اس کی باتیں نہیں مانتے، اس کو وظیفہ نہیں دیتے، اس کو اپنی خراج اپنی زکوٰۃ اور خراج نہیں دیتے، یا ان کا بتا نہیں دیتے سادہ الفاظ میں، تو وہ اس بوتل کا ڈھکن کھولتا ہے اور پھر وہ جن باہر نکلتا ہے جس کا نام اسرائیل ہے. وہ ان عربوں کو ڈراتا ہے، ان کو آنکھیں دکھاتا ہے. وہ جب وہ بچے سہم کے بیٹھ جاتے ہیں، امریکہ اس جن کو واپس بوتل میں ڈالتا ہے اور پھر اگلے کچھ لمحے کے لیے سکون ہو جاتا ہے. اور لیکن یہ یاد رکھیں، جس دن اپنے شیشے کے گھروں میں بیٹھ کے جیسے پتھر پھینکا ہے ایران پہ، اب وہ پتھر، وہ خدا نے اسے خداداد صلاحیتوں سے نوازا ہے. وہ ایک پرانی قوم ہے، ہزاروں سال رستم سہراب کی قوم ہے، انہوں نے ان کی چیخیں نکلوا دی ہیں. اب یہ آئندہ کسی شیشے کے گھر میں رہنے والے پہ پتھر نہیں پھینکیں گے، اور نہ ہی اندر والا پتھر پھینکے گا شیشے کے گھر والا، اور نہ ہی باہر سے پتھر آئے گا. کیونکہ جب دونوں کی سروائیو سٹیک پہ لگی ہو تو پھر کسی دوسرے کو چھیڑنا مشکل ہو جاتا ہے. تو یہی آج کا میسیج تھا کہ ایران کو بھی جینا ہوگا، ایران کو بھی رہنا ہوگا، عربوں کو بھی جینا ہوگا، عربوں کو بھی رہنا ہوگا، فلسطین کو بھی جینا ہوگا، فلسطین کو بھی رہنا ہوگا، اسرائیل کو بھی اسی خطے میں رہنا ہے. ہمیں اس کے بھی خلاف نہیں ہے کہ اس کو اٹھا کے آپ کہیں جنگل میں پھینک دو، اور اس کو کون سے جنگل میں پھینکیں، تو اس کو بھی رہنا ہوگا. اس لیے کوشش کریں کہ اپنے شیشے کے گھر میں بیٹھ کر کسی دوسرے پہ پتھر نہ پھینکیں، ورنہ اس کے پتھر، جب وہی پتھر آپ کا پھینکا ہوا پتھر آپ کی طرف برتے گا تو خدا کی قسم آپ کو جینے کے لیے، بھاگنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ملے گی. یہی تھا آج کا میسیج، آج کا پیغام. دیکھتے رہیے مطلوب رائچی آفیشیل. اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں، دوستوں باپ کے ساتھ شیئر کریں. اور پاکستان پائندہ باد.